मसीह यीशु के कादर जलाली और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद यीशु और मसीह का एक छोटा सा हादम एक दफा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे अजीजों, पिछली वीडियो में हमने ईमान और ईमान के मुतालिक सीखा और हमने मुकद्दस याकूब के हक में से मुकद्दस याकूब का हक, उसका दूसरा बाप और उसकी 14वीं आयत से लेकर हमने 19वीं आयत के मुतालिक सीखा। आज हम 20वीं आयत से लेकर 24वीं आयत तक सीखने वाले होंगे और हम इसी टॉपिक को मज़ीद बढ़ाने वाले होंगे और देखेंगे कि इस ईमान और ईमान में क्या फर्क है और ये हम ईमान के साथ साथ ईमान क्यों जरूरी है। मेरे अजीजों, जब हम मुकद्दस याकूब का हक, उसका दूसरा बाप और उसकी 14वीं आयत से लेकर 19वीं आयत तक पढ़ते हैं तो इसमें हमने ईमान और ईमान के मुतालिक कुछ तफसील को बयान किया। आज हम 20वीं आयत से लेकर 24वीं आयत तक सीखने की कोशिश करेंगे। और मेरे अजीजों, आज की तिलावत हमारे लिए मुकद्दस याकूब का हक, उसका दूसरा बाप, उसकी 19वीं आयत से लेकर 24वीं आयत तक। मेरे अजीजों, लिखा है, मगर ए निकम्मे आदमी, क्या तू ये नहीं जानता कि ईमान बगैर ईमान के बेकार है। जब हमारा बाप इब्राहिम अपने बेटे इसहाक को कुर्बान गाह पर कुर्बान किया तो वो ईमान से रास्तबाज ना ठहरा, बस तूने देख लिया कि ईमान ने उसके ईमान के साथ मिलकर असर किया और ईमान से ईमान कामिल हुआ और ये नविश्ता पूरा हुआ कि इब्राहिम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया और वो खुदा का दोस्त कहलाया। बस तुमने देख लिया कि इंसान सिर्फ ईमान ही से नहीं बल्कि ईमान से रास्तबाज ठहरता है। मेरे अजीजों, जब हम मुकद्दस याकूब के इस खत पर गौर करते हैं तो मुकद्दस याकूब ईमान के साथ साथ ईमान पर भी गौर कर ज्यादा जोर देता है। वो ईमान से फोकस हटाकर अमल करने पर जोर देता है। और जब हम इन आयात को पढ़ते हैं तो मुकद्दस याकूब जब अपने नुक्ता नजर को बयान करने की कोशिश करता है तो वो इब्राहिम की मिसाल को देता है। जब हम इसके मुताबिक आज सीखेंगे तो मेरे अजीजों, हमें इब्राहिम की जिंदगी के कुछ अहम वाकयात पर नजरसानी करने की जरूरत है। तो जब हम उन वाकयात को जानने बगैर हम मुकद्दस इब्राहिम की जिंदगी और ईमान और अमल के मुताबिक कुछ खास सीख नहीं पाएंगे। इसलिए जरूरत है कि पहले हम उन वाकयात को समझने की कोशिश करें। मेरे अजीज, जब हम पैदाइश की किताब उसके 12वें बाब को हम देखते हैं तो जब खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तुझे मुल्क को छोड़ना है ताकि मैं तुझे एक मुल्क देने को हूं, और जब पैदाइश की किताब उसके 12वें बाब में हम देखते हैं कि इब्राहिम ने अपना मुल्क हरान छोड़ा तो खुदा उसे मुल्क कनान की तरफ ले गया और जब और खुदा ने उसे वो वादे की सरजमीन दी जिसे वो खुदा उसे देना चाहता था। और मेरे अजीज, जब हम 15 बाब का मुताला करते हैं तो फिर इब्राहिम खुदा से शिकायत करता है कि उसके लिए कोई औलाद नहीं है और उसके पास औलाद नहीं जो उसके सुल्ब से पैदा हुई हो। और फिर खुदा उसे रात को सितारे दिखाता है और वो कहता है कि तेरी औलाद इन सितारों के मानद होंगी। और जब हम मेरे अजीजों 22 बाब का मुताला करते हैं तो इसमें हम इब्राहिम और इसहाक को देखते हैं। तो जब इब्राहिम अपने बेटे इसहाक की कुर्बानी देने के लिए कुर्बान गाह की तरफ जाता है, मेरे अजीजों, खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तो अपने बेटे को कुर्बान कर दे। और ये इब्राहिम की सख्त तरीन आजमाइश थी मेरे अजीजों। और मेरे अजीजों, इससे पहले जब हम 15 बाब से लेकर 22 बाब के दरमियान पढ़ते हैं तो इसमें लिखा है कि खुदा इब्राहिम के साथ साथ रहा, खुदा के कदम ब कदम इब्राहिम के साथ चलता रहा। और इस तरह जब हम 15 बाब से लेकर 22 बाब तक देखते हैं तो इब्राहिम को अपना ईमान कामिल करने के लिए 40 साल सख्त आजमाइशों में से गुजरना पड़ा। तो जब उसकी पहली आजमाइश ये थी कि उसे मुल्क हरान छोड़ना पड़ा, दूसरी आजमाइश की ये थी कि वो खुदा से शिकायत करता है कि उसे
اس کے اولاد نہیں ہے اور خدا نے اسے کہا کہ میں تیری اولاد کو ستاروں کی مانند کر دوں گا. یہ عام انسان کے لیے بات ماننا بڑی مشکل تھی، مگر ابراہیم خدا کے ساتھ وفادار رہا، کیونکہ جب خدا نے ابراہیم سے اولاد کا وعدہ کیا تو وہ بہت بوڑھا ہو چکا تھا، اور خدا نے جب سارا کا رحم کھولا تو وہ بھی ایک بیوہ بن چکی تھی، اور یہ بہت مشکل تھا. اور میرے عزیز جب ہم پیدائش کی کتاب کو دیکھتے ہیں تو ابراہیم ایک جگہ کہتی ہیں کہ خدا مجھے بڑھیا میں سے کیسے اولاد کو پیدا کر سکتا ہے، اور مگر ابراہیم کا جو ایمان تھا وہ خدا پر تھا. اور جب ہم میرے عزیزوں آگے دیکھتے ہیں تو جب ہم 22 باب کا مطالعہ کرتے ہیں تو ابراہیم کو سخت ترین آزمائش میں سے گزرنا پڑا، تو اسے اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کرنے کے لیے خدا نے کہا. تو یہ ابراہیم کی سخت ترین آزمائش تھی میرے عزیزوں، اور جب ابراہیم نے اس آزمائش کو بھی پورا کیا تو خدا اس طرح ابراہیم کا ایمان جو پوری طرح کامل ہوا، اور ابراہیم کے ایمان کے کامل ہونے میں تقریباً 40 سال کا عرصہ لگ گیا. میرے عزیزوں جب ہم پیدائش کی کتاب اس کا 15 باب اور اس کی 6 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ وہ خدا پر ایمان لایا اور اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا. میرے عزیزوں یہ راست بازی کسی اچھی کام کی بدولت نہیں تھی. اس موقع پر خدا نے ابراہیم کو راست بازی میں شمار اس لیے کیا کہ اس نے خدا کا یقین کیا کہ اسے. اور جب ہم عبرانیوں کا خط اس کا تقریباً 11 باب اور اس کی 17 سے 19 آیت کو پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ اس نے قربانی کی کیونکہ اس کا یقین تھا کہ خدا دوبارہ اسحاق کو زندہ کر سکتا ہے. اس طرح وہ آزمائش میں کامیاب رہا. کیونکہ جب خدا نے ابراہیم سے اسحاق کی قربانی مانگی تو خدا جب ہم عبرانی کو حق پڑھتے ہیں تو مقدس پالوس رسول فرماتے ہیں کہ ابراہیم جانتا تھا کہ خدا اسحاق کو دوبارہ زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور اسی وجہ سے اس نے خدا پر ایمان رکھا اور اس کا ایمان کامل ہوا. میرے عزیزوں جب ہم پیدائش کی کتاب اس کے 15 باب کو دیکھتے ہیں تو یہ جو آزمائش ہے وہ اتنی بڑی نہیں تھی. اتنی بڑی آزمائش ہمیں 22 باب میں ملتی ہے کیونکہ ابراہیم ابھی تیار نہیں ہوا تھا کہ وہ اس آزمائش کے لیے تیار نہیں ہوا تھا جو 22 باب میں خدا سے لینے کو تھا. خدا نے اس سے پہلے چھوٹی آزمائش کی، پھر اس سے بڑی، اور پھر لاسٹ پہ خدا نے اس سے بہت بڑی آزمائش سے گزارا. اور جب وہ بہت بڑی آزمائش سے گزارا تو اس طرح خدا اس طرح آزمائش کے ذریعے اس کا ایمان کامل ہو گیا. میرے عزیزوں اور میرے عزیزوں جب ہم تینوں واقعات پر غور کرتے ہیں تو ایمان کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم نے ہر دفعہ عمل بھی کیا. اور میرے عزیز جب ہم دیکھتے ہیں کہ 12 باب میں جب خدا نے سے کہا کہ تو اپنے ملک کو چھوڑ جائے اور وہ جو وعدے کی سرزمین میں تجھے دینے والا ہو تو وہاں جائے گا اور وہاں رہے گا، تو یہ بظاہر اگر ابراہیم صرف عمل نہ کرتا اور ایمان رکھتا تو میرے عزیزوں یہ بہت بڑی یہ اس کے لیے کوئی خاص بات نہیں ہونی تھی. مگر جب اس نے ایمان رکھا اور پھر اس پر عمل کیا تو یہ اس کے لیے ایک بڑی بات ہو گئی. اور کیونکہ جب اس نے ایمان کے ساتھ عمل بھی کیا اور جب میرے عزیزوں ہم 15 باب کو پڑھتے ہیں تو جب ابراہیم نے شکایت کی اور خدا نے جواب دیا اور کہ میں تیری اولاد ستاروں کی مانند کر دوں گا تو ابراہیم نے تب بھی عمل کیا اور اس نے کہا کہ خدا تو میرے لیے کر سکتا ہے اور اس نے ایمان رکھا. جب ہم 16 باب اس کی 6 آیت کو پڑھتے ہیں تو اس کے لیے راست بازی گنا گیا. اور جب ہم میرے عزیزوں پیدائش 22 باب کو دیکھتے ہیں تو یہ تو سب سے بڑی آزمائش ابراہیم کی زندگی میں سے یہ سب سے بڑی آزمائش تھی جو ابراہیم کو اس کی زندگی میں ہونے والے ہو سکی، اور اس نے پریکٹیکلی عمل کر کے دکھایا. اس طرح میرے عزیزوں آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم سیکھتے ہیں کہ جیسے ایمان صرف خالی ایمان سے اقرار کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، ہمیں ایمان کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی بھی ضرورت ہے. اگر جب ہم اپنے گھروں میں ہوں ہم خدا کے کلام کو سیکھتے ہیں تو تب بھی ہمیں عمل کی ضرورت پڑتی ہے. اگر جہاں ہم جاب کرتے ہیں کسی کو کلام سکھاتے ہیں وہاں
तो हमें तब भी अमल करने की जरूरत है। मेरे अजीजों, बज़ाहिर हमें ईमान और अमल के लिए जरूरी है कि हम अपनी जिंदगी पर गौर करने वाले हो सके। अगर आज तक हमने सिर्फ ईमान ही रखा और अमल नहीं किया तो जरूरत है कि आज हम ईमान के साथ साथ अमल भी करने वाले हो सके। और मुक़द्दस याकूब का खत हमें वाज़ेह तौर पर सिखाता है कि सिर्फ ईमान ही से आदमी रास्त बाज नहीं ठहरता, बल्कि उसके लिए ईमान भी बहुत जरूरी है। मेरे अजीजों, आज हम देखते हैं कि जब याकूब के हक को तो इब्राहिम खुदा का दोस्त कहलाया, और इब्राहिम खुदा का दोस्त सिर्फ ईमान ही से नहीं कहलाया। मेरे अजीजों, वो उसने अमल भी किया, और जब उसने साथ साथ अमल किया तो वो खुदा की नजर में कामिल हुआ। और इसलिए जरूरत है कि आज हम भी अपनी जिंदगी पर गौर करें। अगर आज तक हमने सिर्फ ईमान ही रखा है, अमल नहीं किया, तो जरूरत है कि आज हम अपनी जिंदगी में ये अहद बांधने वाले हो सके कि हम खुदा के कलाम को सुनेंगे, समझेंगे, सीखने वाले होंगे। और जब हम हमारे अंदर ईमान पैदा हो चुका होगा, और जब हमारे अंदर ईमान है, तो हम इसके साथ साथ अमल भी करने वाले हो सकेंगे। मेरे अजीजों, खुदा आपको इस कलाम को वसीला से बड़ी बरकत दे। आमीन।